सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। बहुत सारे जवान वो भी हैं, बहुत सारे जवानों की जवानी वो भी हैं कि अल्लाह अकबर अपनी हवस के लिए, अपनी नफसानी ख्वाहिशात की तकमील के लिए किसी लड़की को मोहब्बत के झांसे में फंसा करके, मोहब्बत के जाल में फंसा करके उससे नाजायज ताल्लुकात कायम किए जाते हैं और फिर उससे ज़िना करके, उससे बदकारी करके, उसकी आबरू के साथ खेल करके फिर उसको छोड़ दिया जाता है और फिर किसी और के साथ शादी कर ली जाती है। यानी उसकी जिंदगी से, अगर मैं अपने लहजे में गुफ्तगू करूं, उसकी जिंदगी से खेला जाता है, उसकी जिंदगी को तबाह किया जाता है, उसकी जिंदगी को बर्बाद किया जाता है। आज ये मैं हदीस पाक आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। वो जवान जो हवस पवस परस्ती का शिकार है, वो जवान जो हवस में मुब्तला है, वो क्या समझते हैं? अल्लाह अकबर, दुनिया का कोई इंसान अगर हवस परस्ती का शिकार है और वो ये समझता है कि मैं किसी की जिंदगी से खेल जाऊंगा और जिंदगी से खेलने के बाद फिर कुदरत मुझसे इम्तिहान नहीं लेगी, फिर कुदरत मुझसे सवाल नहीं पूछेगी। अच्छी तरह याद रखना, कुदरत ने पैदा करके तुम्हारे हवाले नहीं कर दिया कि जिस पे चाहो जुल्म करो, जिसके साथ चाहो हवस परस्ती करो, जिसके साथ चाहो उसकी जिंदगी को यूज करो, उसकी जिंदगी का मिसयूज करो, उसकी जिंदगी का इस्तेमाल करो। याद रखना, जब तुम किसी की जिंदगी से खिलवाड़ करते हो तो उसके माँ बाप को उतनी तकलीफ नहीं पहुंचती जितनी तकलीफ अल्लाह तबारक व तआला को पहुंचती है। आप समझते क्या हैं? अल्लाह अपने बंदे से कितनी मोहब्बत करता है। कोई बंदा हो, चाहे शराबी हो, चाहे चोर हो, चाहे जुआरी हो, चाहे बेनमाजी हो, अल्लाह कितनी मोहब्बत करता है। देखो, अल्लाह की मोहब्बत का अंदाज सबसे अलग अलग है। जो नेक हैं उनसे मोहब्बत का अंदाज अलग है, लेकिन जो गुनहगार हैं मेरी तरह, उनसे भी मोहब्बत है उसको। क्यों मोहब्बत है? क्योंकि उसने बनाया है। वो अल्लाह की तख्लीक है, तख्लीक अल्लाह ने उसको बनाया है। ध्यान देना, अल्लाह ने बनाया है मतलब खालिक है अल्लाह उनका। किनका? इंसानों का। अल्लाह ने बनाया है। अब मैं अहले इल्म की तवज्जो चाहता हूं। जो जिसको बनाता है, तवज्जो है आपकी, जो जिसको बनाता है वो उससे प्यार करता है। जो जिसकी तख्लीक करता है वो उससे प्यार करता है। एक शायर जिसने शेर की तख्लीक की हो, एक शायर जिसने शेर लिखा हो, उसकी मौजूदगी में अगर कोई पढ़ने वाला शेर गलत पढ़ दे तो अंदर से उसकी रूह तड़प जाती है, उसका दिल बेचैन हो जाता है। मेरे लिखे हुए शेर को ये बिगाड़ता क्यों है? वो शेर सिर्फ गलत पढ़ने पे तड़प जाता है। नादान जो शेर की तख्लीक करे, अगर पढ़ने में बिगाड़ दिया जाए तो शायर तड़प जाता है। अल्लाह तो खालिक इंसान है, अगर इंसान पे कोई जुल्म करे तो अल्लाह को कितनी अज़ियत होती है। यही दर्स इंसानियत देने के लिए गरीब नवाज मदीने से हिंदुस्तान तशरीफ लाए थे। हमारे मजहब में सिर्फ नमाज पढ़ना इबादत नहीं है, इंसान की इज्जत करना, इंसानियत से प्यार करना, ये भी इबादत है, बल्कि ये बड़ी इबादत है। अल्लाह अकबर। तो अर्ज ये कर रहा था, आज नौजवान लड़के या लड़कियां भी एक तरफ की बात नहीं करता। अगर कोई किसी की जिंदगी से खिलवाड़ करता है, एक हदीस सुनो, दिल के कानों से सुनो, हदीस सुनो जिसका मफहूम अपने अल्फाज के जामे में पेश कर रहा हूं। औरत से खिलवाड़ करना या उसकी जिंदगी से या अपने बच्चों की जिंदगी से खिलवाड़ करना, ये तो बहुत बड़ा जुर्म है। किसी चिड़िया की जिंदगी से खेलना, चिड़िया जिसकी कोई इज्जत नहीं है समाज में, चिड़िया जिसकी कोई औकात और हैसियत नहीं है लोगों के दरमियान, जिसका वजन भी छटाक भर से ज्यादा नहीं होता। मेरे आका गैब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने चिड़िया से खेला, जिसने चिड़िया से खेला,
اور وہ چڑیا مر گئی. جس نے چڑیا سے کھیلا اور چڑیا مر گئی، قیامت کے دن وہ چڑیا اللہ کی عدالت میں فریاد کرے گی، مولا آج عدل اور انصاف کا دن ہے، میں تجھ سے عدل اور انصاف چاہتی ہوں. یہ شخص نے میری زندگی سے کھیلا تھا حتیٰ کہ میں مر گئی تھی. چڑیا جس کو شمار میں بھی نہیں لیتے ہیں لوگ. میرے نبی مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جس نے چڑیا کی زندگی سے کھیلا ہوگا، چڑیا مر گئی، وہ چڑیا فریاد کرے گی کہ میں عدل چاہتی ہوں، اس نے میری زندگی سے کھیلا تھا. تو اللہ اس چڑیا کی آواز میں اتنا اثر اور اتنی طاقت پیدا کرے گا. یعنی چڑیا کی آواز تو بہت باریک سی ہوتی ہے نا دنیا میں، کون سنتا ہے، لیکن قیامت میں اللہ چڑیا کی اثر میں چڑیا کی آواز میں اتنی طاقت پیدا فرمائے گا کہ وہ آواز ایسی نکلے گی جیسے بجلی کی کڑک، اور جس نے اس کی زندگی سے کھلواڑ کیا ہوگا اس کے کانوں کو پھاڑ دے گی. اور اللہ اس چڑیا کو جواب دے گا، آج ہر مظلوم کو ظالم سے حق دلایا جائے گا. اور اللہ جواب دے گا، اگر کسی سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا ہوگا، کسی سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا ہوگا، تو وہ بغیر سینگ والی بکری کو بدلہ دلایا جائے گا سینگ والی بکری سے. اگر کسی پتھر نے کسی پتھر کو مار کر کے اس پر چوٹ دی ہوگی تو وہ پتھر نے جس پتھر پر چوٹ لگائی ہے اس سے بھی بدلہ دلایا جائے گا. اگر کسی لکڑی نے کسی لکڑی کو خراش دی ہے تو اس لکڑی کو بھی بدلہ دلایا جائے گا. آج عدل ہوگا، آج انصاف ہوگا، اور پھر اللہ تبارک و تعالی اپنی عدالت میں اس بدبخت کے لیے فیصلہ فرمائے گا جس نے چڑیا کی زندگی سے کھلواڑ کیا تھا. اللہ فرمائے گا یہ پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کر کے آیا ہے، لیکن ایک چڑیا کی زندگی سے کھلواڑ کرنے کے بدلے میں اس کی ساری نیکیاں ضائع کر دی جائے اور منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے اس کو جہنم میں لے جایا جائے. میں پوچھنا چاہتا ہوں، جس نے چڑیا کی زندگی سے کھلواڑ کیا، جب اس کے نیکیاں پہاڑوں جیسی ضائع کر کے اس کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں لے جایا جائے گا، تو جس نے نشہ کر کے اپنی بیوی کی زندگی سے کھلواڑ کیا، اپنے بچوں کی زندگی سے کھلواڑ کیا، یا جس نے ناجائز محبت کر کے پیار اور عشق کے نام پر کسی لڑکی سے یا کسی لڑکی نے کسی لڑکے کی زندگی سے کھلواڑ کیا، ان کا انجام کیا ہوگا؟